हथ कर हथियार नहीं, चीं चीं करो, चां चां करो, चुप ना करो, चुप ना करो, चिड़िया उठो कोई धां करो, चुप ना करो, चुप ना करो। दोस्तों, आपने ये ख़बर तो सुन ली होगी कि वज़ीरिस्तान के अंदर जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले 4 मज़दूरों को कत्ल कर दिया गया है, मार दिया गया है। और दोस्तों, ये जो मज़दूरों को कत्ल करने का रुझान है, ये पाकिस्तान में बढ़ता जा रहा है। आए दिन हम ये ख़बर सुनते रहते हैं कि फ़लाँ जगह पर पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान में और इलाकों में हम सुनते रहते हैं कि वहाँ पर मज़दूरों को मार दिया गया है। और ख़ुसूसन वो लोग जो जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं, वसेब से ताल्लुक़ रखते हैं, उनको मार दिया जाता है, उनको कत्ल कर दिया जाता है। जो जनूबी पंजाब के लोगों को मारना है, ये दिन ब दिन इसमें इजाफा होता जा रहा है। और तुरबत के जो इलाके में जो वाक़या पेश आया, वो इंतहाई शर्मनाक वाक़या है, वो इंतहाई दिल खराश वाक़या है। वो उस वाक़े की तफसील यह है कि सराकिस्तान के सराइक वसेब के जो लोग हैं, वो वहाँ पर मजदूरी करते थे दिन को, और रात को वो वहाँ जाकर एक मस्जिद में पनाह गुज़ीन थे, मस्जिद में जाकर सोते थे। तो वहाँ से लोगों को निकाला है, मस्जिद से जो मज़दूर थे उनको निकाला है और उनके आई डी कार्ड चेक किए हैं। तो वो मज़दूर और वो लोग जो कि जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखते थे, उनको मार दिया गया, उनको कत्ल कर दिया गया, और उन लोगों को छोड़ दिया गया जो कि किसी और इलाके से ताल्लुक़ रखते थे, और जनूबी पंजाब वालों को मार दिया गया। तो दोस्तों, ये इंतहाई पाकिस्तान के अंदर दिल खराश वाक़े हो रहे हैं। और इसके साथ साथ अगर हम देखें कि ये जो मज़दूर हैं, ये पाकिस्तान के अंदर बहुत ही ज़्यादा मज़लूम तबका है। जनूबी पंजाब के जो मज़दूर हैं, ये तो पुरअमन लोग हैं, ये तो हमेशा खुश रहते हैं, ये किसी के साथ जुल्म ज़्यादती नहीं करते। इन्होंने तो अपने इलाकों के अंदर बलोचों को भी वेलकम किया है, इन्होंने अपने इलाके के अंदर पख्तूनख्वा के लोगों को भी वेलकम किया है। हम देखते हैं कि जो जनूबी पंजाब के इलाके हैं, वहाँ पर कितने पख्तून आबाद हैं, वो यहाँ आकर अपनी तिजारत करते हैं, बलोच यहाँ आकर अपनी ज़मीनें आबाद करते हैं। लेकिन सराइकी वसेब के लोग जो है ना, वो उनके साथ कोई जुल्म नहीं करते, वो उनको मेहमान नवाजी करते हैं। और जो सराइकी वसेब के लोग हैं, ये पुरअमन लोग हैं, इन्होंने कभी भी किसी के साथ जुल्म नहीं किया, किसी के साथ ज़्यादती नहीं की। आपने कभी नहीं सुना होगा कि पाकिस्तान के अंदर किसी हमले में सराइकी वसेब के लोगों को मुलव्वस हों, किसी खुदकश हमले के अंदर सराइकी वसेब के लोग मुलव्वस हों, बल्कि ये हमेशा अमन को चाहते हैं, ये अमन पसंद लोग हैं। और इसके साथ साथ जो सबसे ज़्यादा जो तकलीफ़ दह चीज़ है, वो ये है कि मीडिया जो है वो इनकी आवाज़ नहीं बन रहा। पाकिस्तान का जो मीडिया है वो इनकी बिल्कुल इनको कवरेज नहीं दे रहा। और साथ साथ जो सबसे ज़्यादा मुझे भयानक चीज़ लगती है कि वो हमारे नौजवान जो जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं, जो तालीम याफ्ता हैं, वो भी इनकी आवाज़ नहीं बन रहे। अगर वो इनको प्रोटेक्ट नहीं करेंगे, वो लोग जो कि इन चीज़ों को समझते हैं, जो कि पढ़े लिखे लोग हैं, जो सोसाइटी में अच्छे लोग हैं, वो भी अगर अपने मज़दूरों के खून के ऊपर कुछ नहीं बोलेंगे, अपने मज़दूर उनके मारे जाएंगे और वो यहाँ पर चुप करके बैठ जाएंगे, सो जाएंगे, अगर वो नहीं बोलेंगे तो फिर कौन आकर इनको प्रोटेक्ट करेगा, फिर कौन इनकी आवाज़ बनेगा। पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 6 करोड़ सराइकी लोगों की आबादी है। अगर इसी तरह से सराइकियों को मारा जाता रहा, इसी तरह से सराइकी मज़दूरों को कत्ल किया जाता रहा, तो उनकी आवाज़ कौन बनेगा, उनके लिए कौन आवाज़ बुलंद करेगा। 6 करोड़ की आबादी है। और पाकिस्तान दुनिया में ऐसे भी ममालिक हैं जिनकी आबादी 6 करोड़ नहीं है पूरे मुल्कों की, लेकिन 6 करोड़ सराइकी पाकिस्तान में बसते हैं, पूरी दुनिया में बसते हैं, लेकिन इनके साथ जुल्म किया जाता रहा है। और इसके साथ साथ 80 MNA, 80 से 85 MNA जो पाकिस्तान की कौमी असम्बली के MNA हैं, वो जनूबी पंजाब से इलेक्ट होकर जाते हैं। तो वो असम्बलियों में जाते हैं और अपनी जो मुराद हैं उनको वो इंजॉय करते हैं, करप्शन करते हैं और बहुत सारी चीज़ें करते हैं। लेकिन इस तरह के जो जुल्म होते हैं, जो ज़्यादतियाँ होती हैं, उस पर वो बिल्कुल नहीं बोलते, इस पर वो खामोश रहते हैं। और पाकिस्तान के जो बड़े लीडर हैं, बड़ी सियासी पार्टियां हैं, वो भी कुछ नहीं बोल रही, क्योंकि उनका इससे कोई, वो बिल्कुल भी इसके बारे में, इस इशू को नहीं डिस्कस करते, इस इशू के बारे में मीडिया पर बात नहीं करते। और जब वोट का वक्त आता है 2018 में, वो लोग कहाँ गए जो 2018 में सूबा महाज के नाम पर उन्होंने वोट लिया था सराइकी वसेब से, और वो लोग कहाँ गए जो 2018 से पहले सराइकी सूबे के नाम पर सियासत कर रहे थे। क्या उनको ये कत्ले आम नज़र नहीं आ रहा? क्या उनको ये नहीं नज़र आ रहा कि यहाँ पर जो खून है वो सस्ता हो गया है? उन तमाम चीज़ों से जो सराइकी मज़दूरों का खून है वो सस्ता हो गया है, सराइकी मज़दूरों का जो खून है वो पानी की तरह बहाया जा रहा है। क्या इनको ये नज़र नहीं आ रहा? तो मैं नौजवानों से अपील करूंगा कि आप उठो, अपने अपने लोगों की और अपने मज़दूरों की और अपने उन लोगों की जो कि मजलूम हैं, और उन लोगों की जिनकी कोई आवाज़ नहीं बन सकता। तो पढ़ा लिखा तबका अगर उनकी आवाज़ नहीं बनेगा, पढ़ा लिखा तबका जो है उनको प्रोटेक्ट नहीं करेगा, तो फिर कौन उनकी आवाज़ बनेगा।
اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں کہ لاہور پنجاب کا جو کیپٹل ہے، وہاں پر اسموک کا مسئلہ ہوتا ہے تو اس کے اندر عدالتیں انٹروین کرتی ہیں، وہاں کی انتظامیہ دن رات اس کو ختم کرنے کی کوشش کرتی ہے، اور پورا جو انتظامیہ ہے وہ اس میں اپنا کردار ادا کرتی ہے۔ لیکن یہ جو واقعات ہو رہے ہیں، کیا جو پنجاب کا وزیر اعلیٰ ہے اس کو یہ نظر نہیں آ رہا ہے؟ کیا اس نے یہ یہاں پر ایکشن لیا ہے؟ بالکل نہیں لیا۔ اس کو یہ تو نظر آتا ہے کہ پنجاب لاہور کے اندر اسموک اتنی ہو گئی ہے، یہاں پر مصنوعی بارش کروائی جائے، لیکن اس کو یہ بالکل نظر نہیں آ رہا کہ کوٹدو کے اور جنوبی پنجاب کے لوگوں کو مارا جا رہا ہے اور سرائیکی مزدوروں کو مارا جا رہا ہے، اس کو یہ بالکل نظر نہیں آ رہا۔ جہاں پر یہ ضروری ہے کہ اسموک کو کنٹرول کیا جائے، بلکہ وہاں پر یہ بھی ضروری ہے کہ وہاں پر بہنے جانے والے اور ظلم جن لوگوں پر ہو رہا ہے ان کے ظلم کا مداوع کیا جائے، ان کے ساتھ کھڑا ہوا جائے۔ کیا پنجاب کا وزیر اعلیٰ نے کے پی اور بلوچستان کے وزیر اعلیٰ سے تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے؟ بالکل نہیں کیا، حالانکہ اس کو کرنا چاہیے، اس کے لوگوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ اگر ہم دیکھیں، میں سریکی وسیب کے لوگوں سے اور سریکی وسیب کے جو نوجوان ہیں، جو پڑھے لکھے طبقے ہیں، ان کو میں ایک مثال دیتا ہوں کہ اگر پختونخوا کے اندر یا بلوچستان کے اندر کسی کے ساتھ ظلم ہو، اگر بلوچستان میں بلاچ بلوچ کو مارا جائے تو وہاں کے تمام لوگ بہر آ جاتے ہیں، جلسے جلوس کرتے ہیں، دھرنے لے کر اسلام آباد آ جاتے ہیں۔ ابھی ڈاکٹر مہارنگ آئی ہوئی ہیں، اور اس کے ساتھ اگر پختونخوا کے اندر کہیں غیر انسانی سلوک کسی کے ساتھ کیا جائے، وہاں کے لوگ بھی بہر آ جاتے ہیں۔ کیا سریکی وسیب کے جو لوگ ہیں وہ اپنے لیے آواز بھی نہیں بلند کر سکتے، اپنے لوگوں کو پروٹیکٹ بھی نہیں کر سکتے؟ کیا ان لوگوں کا قصور کیا ہے؟ مجھے یہ بالکل سمجھ نہیں آ رہا کہ جو جنوبی پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں، مزدور ہیں، اپنی حق حلال کی روٹی روزی کما رہے ہیں، ان کا قصور کیا ہے؟ ان کو کیوں مارا جا رہا ہے؟ کیا ہماری ریاست یہ انتظار کر رہی ہے کہ یہ بھی اور لوگوں کی طرح اور صوبوں کی طرح یہ بھی بغاوت پر آ جائیں، ریاست کے خلاف اعلان جنگ کریں؟ نہیں، بلکہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ امن پسند لوگ ہیں، انہوں نے کبھی بھی امن کے خلاف نہیں گئے، انہوں نے کبھی بھی شرارت نہیں کی، بلکہ یہ ہمیشہ پرامن رہے ہیں۔ جتنا بھی ان کے ساتھ ظلم ہوا ہے یہ اتنا پرامن رہے ہیں۔ ہمارے جو لوگ ہیں ان کے اندر امن کا ہی درس دیا جاتا ہے۔ جیسے میں نے شروع کے اندر شعر بھی پڑھا ہے، جناب شاکر شجاع آبادی یہی کہتے ہیں کہ ہم نے پرامن رہ کر اپنے لوگوں کی آواز بننا ہے، ہم نے پرامن رہ کر اپنے ان لوگوں کی آواز بننا ہے جن کی کوئی آواز نہیں بنتا، جن کے خلاف ظلم کیا جاتا ہے، جن کے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے، جن کا نقصان کیا جاتا ہے، تو ان کی ہم نے آواز بننا ہے۔ اپنی پرامن رہتے ہوئے ہم نے اس چیز کو ابھارنا ہے۔ اور آج کل جو ہے نا، یہ بہت آسان ہو گیا ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ اپنے موبائل سے کسی بھی پوری دنیا میں آپ اپنا پیغام دے سکتے ہیں۔ آج کل جو ہے کسی کو بھی کوئی دبا نہیں سکتا، لیکن جو ہمارے وسیب کے لوگ ہیں، ہمارے وسیب کے جو نوجوان ہیں، وہ اس چیز کو بالکل بھی سیریس نہیں لے رہے، بلکہ وہ اور چیزوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ وہ اس چیز کو سیریس لیں، میں ان سے اپیل کرتا ہوں، ریکویسٹ کرتا ہوں، اور اپنے لوگوں کی آواز بنیں۔ اگر یہ اس طرح نہیں کریں گے تو اسی طرح سے لوگوں کا قتل عام کیا جائے گا، اسی طرح سے لوگوں کو مارا جائے گا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کسی بھی سرائیکی نے کسی لسانیت کی بنیاد پر نہ ہی بلوچ کے ساتھ اس نے کبھی لسانیت کی بنیاد پر تعصب رکھا ہے، کسی پختون کے ساتھ، نہ ہی سندھی کے ساتھ۔ یہ ہمیشہ تمام لوگوں کو پاکستانی سمجھتے ہیں، تمام لوگوں کے ساتھ انہوں نے ایکول ٹریٹ کیا ہے۔ اپنے وسیب کے اندر، اپنے علاقے کے اندر یہاں پر لوگوں کو آباد کیا جاتا ہے، چاہے وہ وسیب سے بہر کے ہوں، بلوچ ہوں، پختون ہوں، انہوں نے تمام کو وہ کیا ہے۔ تو ریاست کو چاہیے کہ جب تک یہ جو واقعات ہیں ان کو بند کروائے۔ اگر وہ یہ ویٹ کر رہی ہے کہ یہ لوگ بھی بغاوت کریں تو یہ پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہوگا، یہ ریاست پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ تو میں یہ امید کرتا ہوں ہمارے جو وسیب کے نوجوان ہیں اور ہمارے وسیب کا جو پڑھا لکھا طبقہ ہے وہ اس موقع پر اور اس موضوع پر اپنی آواز کو بلند کرے گا۔ اور دوسروں، اصولاً تو مجھے یہ اپنی بات جو ہے اردو زبان میں نہیں کرنی چاہیے تھی، مجھے سرائیکی میں بولنا چاہیے تھا، کیونکہ میں سرائیکی پٹی سے بلانگ کرتا ہوں۔ لیکن یہ میں نے اردو کے اندر اس لیے اپنی ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں تمام لوگوں کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں۔ میں اپنا پیغام جو ہے تمام ان لوگوں کے سامنے اور اپنی بات ان تمام لوگوں کو سمجھانا چاہتا ہوں جو کہ اردو سپیکنگ ہیں، جو کہ پختونخوا سے تعلق رکھتے ہیں، جو بلوچستان سے تعلق رکھتے ہیں، جو سندھ سے تعلق رکھتے ہیں، کہ ہم جو ہے پرامن لوگ ہیں، ہم کسی کے ساتھ کوئی زیادتی، کوئی ظلم نہیں کرتے، ہم کسی کے ساتھ کوئی کسی قسم کا غیر انسانی کام نہیں کرتے۔ تو اسی طرح جو ہم نہیں کرتے تو ہمارے ساتھ بھی اسی طرح سے ٹریٹ کیا جائے۔